अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरे साथ मौजूद हैं फ़याज़ महमूद और आज हम बात करेंगे एक नई यूएस पॉलिसी की कि जिसके तहत एक बहुत बड़े क्रैकडाउन की तैयारी की जा रही है। बल्कि तैयारी क्या कहिए कि इसके ऊपर ऑलरेडी अमल दरामद शुरू हो चुका है और अब ये क्रैकडाउन सिर्फ जो है वो स्टूडेंट्स तक महदूद नहीं है, ये शायद वीज़ा जिनके पास कोई वर्क वीज़ा या विज़िट वीज़ा है उस तक महदूद नहीं है, बल्कि ये उससे भी आगे चला गया है बहुत काम। और ये कितना आगे चला गया है इसका हवाला हम आपके सामने रखेंगे आज, और कितने मिलियन अफराद जो हैं इससे अफेक्ट हो सकते हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। और इस नई पॉलिसी आने के बाद जो है क्या क्या चीज़ें जो हैं वो इमिग्रेशन रिलेटेड चीज़ें तब्दील होने जा रही हैं हमेशा के लिए। अमेरिका की जो इमिग्रेशन पॉलिसी है उसके अंदर उन तमाम चीज़ों का भी हवाला आपके सामने रखेंगे। लेकिन इस वक्त जो सबसे मेजर डेवलपमेंट है, सबसे बड़ी डेवलपमेंट है जो यूएस गवर्नमेंट की जानिब से, यूएस की जो नई एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी जानिब से आ रही है, वो ये है कि जो मुल्क में रहने वाले कोई भी किसी भी तरह के जो वीज़ा होल्डर्स हैं, जो भी इमिग्रेंट्स हैं, उनकी बड़ी सख्त निगरानी शुरू की जा चुकी है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं और किस तरफ को ये चीज़ें जा रही हैं आगे, ये फ़याज़ महमूद हमारे साथ शेयर करेंगे। तो फ़याज़ साहब, ये क्या पॉलिसी तब्दील और पॉलिसी शिफ्ट एक हम देख रहे हैं, ये क्यों और कब से शुरू हो रहा है, इसकी थोड़ी सी चीज़ें बताएं तो सही ज़रा। रिजवान साहब, जैसे आपने शुरू में एक वर्ड इस्तेमाल किया बड़े लेवल पे क्रैकडाउन का, हाँ, और ये वाकई आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लीजिए कि इतने बड़े लेवल पे होने जा रहा है कि इस वक्त अमेरिका में जितने भी वीज़ा होल्डर्स हैं, उसमें जितने भी कोई भी कैटेगरी, चाहे वो स्टूडेंट कैटेगरी है, चाहे वो कोई वर्क परमिट पर है या कोई कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम पर है, किसी भी किस्म की आप जितनी भी आपके जहन में कैटेगरीज आती हैं, उन तमाम के खिलाफ जो है वो गिरद घेरा तंग होने जा रहा है। और उसकी वजह ये है, एक और जुमला मैं इजाफा कर दूं कि ग्रीन कार्ड होल्डर्स भी इसमें शामिल हैं, जिनके पास शहरियत है वो भी शामिल हैं। ये फिगर हम आपके सामने रखेंगे और ये बड़ा चौंका देने वाला फैसला है। मैंने इनको सिर्फ इसलिए रोका कि आप ये ना समझेंगे यही 2-3 कैटेगरीज हैं। तो स्टूडेंट से शुरू होकर ग्रीन कार्ड होल्डर या शहरियत होने तक भी जितने लोग हैं उनके ऊपर क्या चीज़ नाजिल होने जा रही है वो अब आप बताएं जी। मैंने जैसे कहा कि इन आपके जहन में जितनी भी कैटेगरीज हैं वो सारी इसमें शामिल मैंने जरा खोल के बयान कर दिया। सिर्फ शामिल नहीं है बल्कि इस पे अमल दरामद भी शुरू हो चुका है। बिल्कुल ऐसा ही है। और एक कैटेगरी के लोगों के तो वीजे भी बंद कर दिए गए हैं कि इनको वीजे रोक दे फौरी तौर पे, और जो वीजा होल्डर्स हैं इनकी सिक्योरिटी का अमल शुरू कर दिया जाए। ठीक है। अब आप हैरान होंगे कि कितने लोगों का करने जा रहे हैं। रिजवान साहब, कोई आप फिगर वैसे कोट करें? 5-10 मिलियन, कोई इतना ही होगा फिगर। मेरे ज़हन में फिगर नहीं, क्योंकि आपने मुझे फिगर नहीं बताया। आपने मुझे रफली जो ब्रीफ किया मैंने उसके मुताबिक चीज़ें रखी हैं आपके सामने। अमेरिका में मजमूई तौर पे 55 मिलियन से ज़ायद लोगों की सिक्योरिटी का अमल शुरू होने जा रहा है। और वो आपको मैं बता दूं 55 मिलियन बनता कितना है, वो 5 करोड़ से ज़ायद बनता है। 5 करोड़ मेरे ख्याल में 50 लाख कितने जी? 55 लाख। 5 करोड़ से ज्यादा अफराद, 55 मिलियन अफराद, अगर एक फिगर जो है 5 करोड़ 50 लाख ये पूरा फिगर बनता है। वो कह रहे हैं कि जी इस फैसले से मुतासिर हो सकते हैं, और उसकी वजह ये है कि इनका इमिग्रेशन रिकॉर्ड चेक होगा। ठीक है। कानून नाफिज करने वाले इदारों से इनकी रिपोर्ट ली जाएगी। 2 चीजें जी। उसके बाद कोई ऐसा इन्होंने कोई माजी में एक झूठ बोला, किसी गलत बुनियाद पर इन्होंने कोई वीज़ा ले लिया, या फिर यहाँ पर आके अमरीकी कानून तोड़ा, या ये कह सकते हैं कि अमरीकी सालमियत, जिस पे वो कहते हैं कि जो कौमी सलामती को जो खतरा बना, उन तमाम के वीज़े ना सिर्फ मनसूख होंगे बल्कि उनको डिपोर्ट करने की कार्रवाई का आगाज भी हो जाएगा। यार 55 मिलियन इतना बड़ा फिगर है कि अगर आप देखें तो शायद सारे इमिग्रेंट्स की ये तादाद ही इतनी बन रही होगी। एक बात टोटल सबकी तो इसका मतलब है कि इस वक्त हर बंदा, वो जो निगरानी वाली बात इन्होंने शुरू में मुझे बताई और मैंने आपके सामने रखी, वो बिल्कुल वही है कि हर बंदा, चाहे उसको वीज़ा मिलना है, मिल चुका है, या वो कई सालों पहले ये सारे मामलात से गुजर चुका है, इसका मतलब उसका केस रीओपन हो जाएगा। तो ये इतना बड़ा, यानी कि वो कहते हैं कि ये हर टाइम जो वेटिंग है ना, जो सिक्योरिटी है, उसकी चलती रहती है। और ये नहीं है कि आपको एक दफ़ा वीज़ा मिल गया और बस अब आप क्लियर हो गए। ठीक है। अब सवाल ये है कि ये क्यों इम्पोर्टेंट है? इम्पोर्टेंट इसलिए है कि प्रेसिडेंट ट्रंप की हुकूमत का एक मौक़िफ़ है, और मौक़िफ़ ये है कि वो इमिग्रेशन और बॉर्डर की सिक्योरिटी को सख्त रखने का उनका एक मौका है। कहते हैं इसको सख्त से सख्त हम करेंगे। मेरे ख्याल में ये जो मास डिपोर्टेशन है उसके अंदर ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा फैसला है कि एक पॉलिसी शिफ्ट हो चुकी है पूरी की पूरी, के जिसमें
پہلے ایک جو امیگرینٹ تھا اللیگل بندہ تھا صرف اس کی بات تھی نا, پہلے صرف اس کی اسکروٹنی ہو رہی ہے, اس کو پکڑ رہے ہیں, ڈیپورٹ کر رہے ہیں. ایسے ہی ہے. اب جو ویزا ہولڈر ہے اس کی بھی نگرانی ہو رہی ہے اور اس کو یہ کلیئر کٹ بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہم ہر چیز چیک کریں گے, کوئی ایک چیز بھی غلط نکلی, کوئی ایک چیز بھی اوپر نیچے ہوئی تو ڈیپورٹیبل جو کارروائی شروع آپ بھی ڈیپورٹ ہو جائیں گے. تو اب اس میں بڑی وہ کچھ چیزیں اہم ہیں جو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر سمجھتا ہے کہ یہ مذاق ہو رہا ہے تو مذاق نہیں ہے. اسٹوڈنٹس کے ویزے انہوں نے منسوخ کر دیے ہیں, سب کو معلوم ہے, سب کو معلوم ہے. تو ابھی انہوں نے جو ہے وہ چھری پھیر دی. 6000 ویزے ابھی ہم نے آپ کے ساتھ ایک دو ویلاگ پہلے شیئر کیا تھا. کئی کیٹیگریز کے لوگوں کے ویزے منسوخ ہو چکے ہیں. پھر امیگریشن حکام یہ کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں پر ہم نظر رکھ رہے ہیں جو امریکہ مخالف خیالات رکھتے ہیں. اچھا, وہ اس کو بھی اب اس کے لیے آپ کو وہ سوشل میڈیا مانیٹر کیا جا رہا ہے, آپ نے سوشل میڈیا پہ کیا لکھا, ان تمام تر چیزوں کو وہ دیکھ رہے ہیں. اور کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے امریکہ کے خلاف کوئی بات کی یا ایسا رویہ اختیار کیا تو جو ملک اس کو ہم ملک دشمنی تصور کریں گے, اور ایسے شخص کا امریکہ میں جو ہے ویزا ایکسٹینشن, گرین کارڈ یا یہاں تک کہ شہریت بھی ہم ریجیکٹ کر دیں گے. وہی بات جو ہم پہلے کر رہے تھے کہ یہ جو آفیشیل بھی اسٹیٹمنٹ آ گیا, وہ کہتے ہیں کہ جی ویزا ایکسٹینشن چاہے اس کو اسٹیٹس چینج کروانا ہو, چاہے اس کو ایکسٹینشن لینی ہو, چاہے وہ گرین کارڈ سے نیچرلائزیشن کی طرف جا رہا ہو, چاہے اس کو نیچرلائزیشن ہو چکی ہے, اس کے باوجود اگر وہ کوئی ایسی بات کرتا ہے کہ جو ان کی اس وقت کی پالیسی سے, اس گورنمنٹ کی پالیسی سے متصادم ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو فگر سامنے آیا ہے وہ کہتے ہیں کر دیں گے سے مراد نہیں ہے. گزشتہ سال کا وہ کہتے ہیں اگر آپ ڈیٹا نکال لیں اور اس سال کی جو شرح نکال لیں, جو ویزے منسوخ کیے گئے ہیں اس کی تعداد پچھلے سال کی نسبت اس سال 2025 میں دگنی ہو چکی ہے. تو ابھی وہاں پہ ایگزیکٹ فگر نہیں ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ خود ڈبل پہ آلریڈی موجود ہیں. اور اس کے بعد کریک ڈاؤن ابھی اس کے جو اسپوکس پرسن ہے وہ بڑا سخت اس پہ اپنا موقف دے رہے ہیں. انہوں نے جو پیغام دیا ہے وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے جو فوائد ہیں وہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو اس ملک سے نفرت نہیں کرتے یا امریکہ مخالف نظریات کو فروغ نہیں دیتے, اور یہ پھر اس کو ملے گا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس پہ کسی قسم کے فوائد نہیں ہم دیں گے, وہ امیگریشن قوانین کو ہم مزید سخت کریں گے. یہ اسپوکس پرسن USCIS کہہ رہے ہیں امیگریشن قوانین کو سخت کریں گے. وہ کہتے ہیں آپ ویزا ہولڈر ہیں, آپ کا رویہ, آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, یہاں تک کہ آپ کی جو سٹیٹمنٹس ہیں, اس کے اوپر ہم نظر رکھیں گے. بیسیکلی وہ جو سوشل میڈیا پیمانہ ہے, سوشل میڈیا بھی پیمانہ ہے. کنٹینیوس سرویلنس آپ کی ایگزیکٹلی کہاں سے ہوگی؟ آپ کی جو تحریر ہیں, جو آپ کی فوٹوز ہیں, جو آپ کے خیالات ہیں, جو آپ سوشل میڈیا کے اوپر شیئر کرتے ہیں, جو آپ کسی کی ٹویٹ کو بھی ری ٹویٹ کرتے ہیں یا کسی کی پوسٹ کو پوسٹ دوبارہ کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں کاؤنٹ ہوتی ہیں. اور یہ بارہا وہ اپنی پالیسیز میں بتا چکے ہیں کہ آپ ویزا دینے کے لیے امریکہ کا آپ کو یہ سارا سوشل میڈیا اپنا اوپن کرنا ہوگا. یہ تو وہ ویزا دینے کے لیے جو لے کے بیٹھے ہیں ان کے لیے وہ کہتے ہیں اب سوشل میڈیا اوپن ہو چکے ہیں, ہم مانیٹرنگ شروع کر چکے ہیں. جو زیادہ جو میرے خیال میں جو لوگ زیادہ میرے خیال میں جو پکڑے جا رہے ہیں یا جن کے اوپر زیادہ وہ آئے گا, وہ فلسطین ریلیٹڈ یا حماس ریلیٹڈ کوئی کانٹینٹ ہے آپ کا, اسرائیل مخالف کوئی کانٹینٹ ہے, تو یہ انہوں نے بارہا ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے بھی جو ہے وہ کلیریفائی کر دیا ہے کہ اب اگر اس کے خلاف کوئی جائے گا تو وہ اینٹی جو ہے وہ امریکہ پالیسی اپنائے گا, اور اس کے لیے ہمارے پاس کوئی ٹالرنس نہیں, کیونکہ ویزا وہ کہتے ہیں آپ کا کوئی حق نہیں ہے یا آپ کو کوئی وہ رائٹ نہیں ہے. یہ ہم آپ کو ایک پریولیج دیتے ہیں کہ آپ کو ایک ویزا دیا, آپ آ جائیں, آپ رہ لیں, آپ کام کر لیں, جو بھی معاملات ہیں, جس طرح کا ویزا آپ کو دیا گیا اس کے مطابق آپ آگے بڑھ جائیں. تو میرے خیال میں اس ویلاگ کو ہم فیاض صاحب یہیں روکتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ کنٹینیوس سرویلنس ہو رہی ہے, اس کے بعد جو کریک ڈاؤن ہے اب وہ اسٹوڈنٹ سے لے کر شہریت تک جتنی بھی مراحل ہیں, جتنے بھی لوگ اس کے اندر فٹ ان ہوتے ہیں, ان سب کو افیکٹ کر سکتا ہے. تو دھیان سے اپنے سوشل میڈیا کو بھی استعمال کریں, اپنی ساری چیزوں کو جو ہے وہ آگے بڑھائیں تاکہ کل کو آپ کو کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. آج کے ویلاگ سے اتنے ہی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد. اللہ حافظ.